अमाउंट मुझे याद ही, मेरा ऑपरेशन था, मेरे पास पैसे नहीं थे, तो इसलिए मैं यहाँ आ गया, मैंने यहाँ पे अपना सिलसिला वगैरह शुरू किया। ऐसा क्यों होता है? तो तुम मर जाओगे, पल्ले से दे दो, 15 लाख रुपया लेते हो यार। तुम क्यों मांगते फिरते हो इन लोकल नेटिव से जो अरब्स हैं? वलीद अल अली से मांगोगे, शर्म तो मुझे आएगी। उस पे और ऑफ द रिकॉर्ड भी कुछ बातें। अच्छा, और जफरी खान, बहुत सारे लोग जानी आपको लोग छोड़ के क्यों जाते हैं? सादा सा सवाल। मैं फील कर रहा था कि इट्स एन एक्ट ऑफ बिट्रेयल, ये थी वो बात, वरना इतने मामलात नहीं होते। आपके पास कोई भी वापस आना चाहे तो आपके रास्ते खुले हुए हैं सबके लिए, या कोई एक ऐसा बंदा है जिससे आप कहेंगे इसको? अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल, ठीक हो? वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज। आज की वीडियो जो है ना बहुत ही ज़बरदस्त। हाफिज अहमद साहब इंटरव्यू किसका कर रहे हैं? आफ्ताब इकबाल साहब का। अभी मजा आएगा ना, भिड़ो। गिले शिकवे दूर भी होंगे, जो छोड़ के गया, जो नहीं। चैनल पे नया तो सब्सक्राइब कर दें, वीडियो कर दें लाइक। चलते हैं वीडियो की तरफ। तो भाई बहुत से लोगों ने, बड़े बड़े स्टार्स ने भी आपके साथ काम किया, और बड़े बड़े ऐसे लोगों ने भी काम किया जो काम करके स्टार बने। और कुछ ऐसे हैं, मैं जरा क्लियर कर दूं, जी प्लीज। कुछ ऐसे हैं जिनको मैं टस से मस नहीं कर सका। अच्छा। जिनका बाल भी बांका नहीं कर सका। तो उसकी वजह यह है कि वो इतने नालायक हैं कि मेरे बाप का बाप भी उन्हें ठीक नहीं कर सकता। लेकिन क्या वजह है कि जब आपको छोड़ के जाते हैं तो अगर कोई मसला था भी तो खामोशी इख्तियार करे, लेकिन हर बंदा जाके, जैसे मेरी पॉडकास्ट में हनी अलबेला है, अभी मैंने उनसे पूछा कि जी, वैसे पॉडकास्ट पुरानी होगी जब वो दुबई से आपको छोड़ के गए थे। मैंने कहा जी क्यों? कहते जी मेरे को 2.5-3 लाख रुपए चाहिए था, अमाउंट मुझे याद ही, मेरा ऑपरेशन था, मेरे पास पैसे नहीं थे, तो इसलिए मैं यहाँ आ गया, मैंने यहाँ पे अपना सिलसिला वगैरह शुरू किया। ऐसा क्यों होता है? नहीं, ये तो गलत बात, मैंने नहीं, ये मेरे लिए खबर है। मेरी पॉडकास्ट में उन्होंने कहा, और इस पे मिलियंस व्यूज है। नहीं, क्या उन्होंने कहा कि दुबई में मुझसे पैसे मांगे? और मैंने नहीं, पैसे नहीं मांगे। वो कहते हैं कि मेरे पास पैसे थे नहीं, मैंने मांगे नहीं आफ्ताब साहब से, लेकिन आफ्ताब 35 लाख रुपए पे मेरे पास आया हुआ था वो। लेकिन वो ये कह रहे थे कि आफ्ताब साहब को खुद आइडिया हो जाना चाहिए था कि मैं किसी मुसीबत में हूं और मेरी हेल्प करें। मैंने, ये मेरी पॉडकास्ट में कहा है जनाब, रिकॉर्ड पे है, मैं आपको बता रहा हूँ ना। मेरी ऐसा अगर उसने ये सच कहा है तो अल्लाह मुझे हिदायत दे, अगर उसने ये गलत कहा है तो अल्लाह उसे हिदायत। मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं, मैं इस बात से हट के बात कर रहा हूँ कि सारे जाने मेरे लिए बहुत आसान है कि मैं कहूँ उसने झूठ बोला है। जैसे हमारी वो क्या कहा करती थी शीबा, के शीबा हसन बोला झूठ, वो अंधेरा अपना सोना चांदी में। तो मैं ये नहीं कहूंगा। नहीं, मैं उस टॉपिक पे नहीं आ रहा, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ लोग क्यों छोड़ नहीं सर, किसी ने कोई बात जो है ना, हनी अलबेला ने कभी कोई ऐसी बात जो है मेरे नॉलेज में ये कभी नहीं कि उसने मेरे बारे में, इसलिए कि मैं उसका उस्ताद हूं। मैं आपको क्लिप शेयर कर दूंगा। उस्ताद की शान में गुस्ताखी है। उसने कहा होगा कि शायद, पता है क्या उसने जो किया था ना, सबसे बुरा किया था करके, कि उस वक्त छोड़ा मुझे जब मुझे, लेकिन आप यकीन करें कि कुब्बे नु असल लत उदो रास है, जिस तरह उसी तरह मुझे हनी अलबेला रास आ गया। उसने छोड़ा मेरे ऊपर 33, 34, 35 लाख का जो बर्डन था, वो साथ जाते जाते सखावत नाज को भी ले गया। ठीक है, कोई 12-14 लाख उससे भी कम हो गया। तो एकदम मेरे अकाउंट्स सांस लेने लग गए, मतलब ब्रीदिंग शुरू हो गई। ठीक है, और उसी से फिर मुझे अंदाजा होना शुरू हो गया, यार ये तो कल को कुछ भी कर सकते हैं, तो मुझे इनके ऊपर रिलाय नहीं करना चाहिए। तो मैंने इधर उधर फिर और भी मामलात देखने शुरू किए कि हो सकता है मेरी इनिंग्स बतौर ब्रॉडकास्टर खत्म हो गई हो। उसने वो चला गया ना, तो उसे खुद एहसास था, गिल्ट था कि मैंने ये किया। बहरहाल उसके मसाइल ऐसे थे कि उसने जो किया वो ठीक ही था उसके लिए। उसने ये कभी नहीं कहा मेरे बारे में, ये मेरे बारे में बब्बू राना ने कहा था जी, मुझे उन्होंने डांट दिया, 200 रुपए की 200 दिरहम की क्या बात होती है। वो बात भी मैं क्लियर कर रहा हूं आपके सामने कि मैंने कहा था बब्बू राना 200 दिरहम है ना, तो तुम मर जाओगे, पल्ले से दे दो, 15 लाख रुपया लेते हो यार। तुम क्यों मांगते फिरते हो इन लोकल नेटिव से जो अरब्स हैं? वलीद अल अली से मांगोगे, शर्म तो मुझे आएगी। तो नहीं करना तुमने उससे। इसका मतलब यह है कि तुम दे देना पल्ले से, मैं दे देंगे यार तेन 200 दिरहम 15,000 ਲੱਖ ਤੈਨੂੰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ भी दे देंगा जे तेन अपने घर ठहराया हुआ है। मैं सिर्फ एक बंदे को ठहराता हूं जो इंतहाई मेरा फन्ने का पुराना होता है। इस वक्त कौन ठहरा हुआ है मेरे घर? शकील साहब। बिल्कुल, शकील का जो स्टेटस है, यू नो दैट। तो बब्बू मेरे घर रह रहा था उस वक्त। शकील बेचारा फ्लैट में रहता था दूसरों के साथ।
تو اگر میں اتنا تردد کر سکتا ہوں، کوک سے، شیف سے، اٹینڈنٹ سے کہا گیا ہے کہ آپ کی خدمت کرنی ہے، آپ کے مہمانوں کی خدمت کرنی ہے، آپ کے کمرے میں ڈائننگ ٹیبل لگ گیا ہوا ہے، تو یہ بھی کوئی حیثیت رکھتا ہے؟ اچھا ویسے کسی حد تک یہ بات درست ہے کہ کوئی خلائی مخلوق نے کچھ لوگوں کو کہا کہ آپ کو چھوڑ کے چلے آئی جائیں؟ ہیو نو نالج آف دس. اگر ہوا ہے تو یہ خلائی مخلوق نے کیا ہوگا، ہو سکتا ہے خلائی مخلوق اس میں شامل ہو تو وہ بھی کبے نو لاتراس آ گئی. کیوں؟ اور میں کلے چاچے بوٹے نال کام کر لیا. اور چاچا بوٹا سپر ڈپر ہٹ جا میں کہنا نہ ہو زبردست جا چاچا بوٹا نہ ہو ناگی ہو جائے گا، ناگی نہ ہو تو کوئی اور جاگی ہو جائے گا، تیاگی ہو جائے گا. ایسی کیا بات ہے؟ یہ اللہ کی عطا ہوتی ہے. آپ نے جب توکل اس میں کرنا ہے نا، تو کسی مخلوق کے کہنے روکنے سے، جنہوں نے مجھے اٹھایا تھا، گرفتار کیا تھا، وہ بیچارے اتنے اپولوجیٹک تھے. اب میں آپ کو کیا بتاؤں یار، ہم یہ کر بیٹھے. پورا ولاگ بھی میں نے سنا تھا اس پہ، اور آف دی ریکارڈ بھی کچھ باتیں. اچھا، اور ظفر خان، بہت سارے لوگ یعنی آپ کو لوگ چھوڑ کے کیوں جاتے ہیں؟ سادہ سا سوال. سر مجھے کوئی نہیں چھوڑ کے جاتا نا. میں نے جو اپنا سب سے اہم آدمی تھا آغا ماجد. میں نے خود آغا ماجد کو، ورنہ آغا ماجد نے مجھے نہیں چھوڑا تھا. میں نے حالات ایسے کریٹ کر دیے تھے کہ آغا صاحب اب میرے سے نا، وہ میں بڑک تو مار دی تھی کہ میں ان کو تنخواہ دیتا رہوں گا، لیکن میرے سے وہ نہیں ہو پا رہا تھا، تو آپ جہاں سینگ سمائے وہ کر لی. مطلب میں نے جو جاتا ہے اس طرح کر کے. ہنی البیلا کو بھی اگر میں دے دیتا اس وقت وہ پیسے، اس نے وہ جو پیسے مانگے تھے نا، وہ یہاں والے دبئی والے نہیں تھے، میں نہیں مانتا. وہ پیسے تب ہوں گے جب اس نے آپریشن کروانا تھا. آپریشن کی تو سر یہ پھر آپ جو بات کر رہے ہیں نا، یہ پہلی دفعہ جب مجھے چھوڑا تھا. اچھا، ناٹ ان دبئی. گاٹ اٹ بالکل، یہ ریکارڈ درست رکھیں. بالکل ٹھیک ہے. اس وقت آپریشن کی بات یہ ہوگا، یہ این ممکن ایسا ہو، این ممکن ہے. دیکھیں نا، اور کیونکہ میرے لیے خبر تھی کہ ہاؤ کوڈ ہنی البیلا سے میرے سے زیادہ پیسے تو وہ لے رہا تھا جی. تو میں کہتا ہوں نو، اتنے پیسے تو میں نہیں لینا، تو تسی یہ کی کر رہے ہو. تو وہ مسئلہ نہیں. یہ بات تب کی تھی، اور اس میں یہ دو باتیں مکس ہو گئی. اس میں ایک واقعہ ہوا تھا، پوچھ لیجیے گا ہنی البیلا سے. اب اس نے یہ بات کی ہے تو ساتھ میں بھی تھوڑا سا جواب ہے، غزل کے طور پہ نہیں، صرف ریکارڈ کی درستی کے لیے، کیونکہ میرے ویورز دیکھتے ہیں تو پھر وہ یہ رائے بھی کیوں قائم کریں کہ آفتاب صاحب جو ہیں وہ شائلاک ہیں، چوانیاں ٹھیانیاں دا حساب رکھ دینے. سر انہوں نے مجھ سے مہینہ 2 مہینے چھٹی لی، ود پے چھٹی لی کہ میری کمر کا مسئلہ ہے. آئی سیڈ آل رائٹ. جب بھی بلانا انہیں ہوتا تو کہتے کہ میں تو سر ٹوائلٹ نہیں اٹھ کے جا سکتا، میرے حالات ایسے. آئی سیڈ آل رائٹ. اب مجھے اطلاع اگر یہ ملے کہ آپ فیصل آباد کے سٹیج پہ پرفارم کر رہے ہیں، تو آپ خود بتائیں کہ میری حالت کیا ہو. ظاہر ہے میں آگ بگولا تھا. میں فیل کر رہا تھا کہ اٹس این ایکٹ آف بیٹریل. یہ تھی وہ بات، ورنہ اتنے معاملات نہیں ہوتے. آپ کے پاس کوئی بھی واپس آنا چاہے تو آپ کے راستے کھلے ہوئے ہیں سب کے لیے، یا کوئی ایک ایسا بندہ ہے جسے آپ کہیں گے اس کو میں واپس نہیں لوں گا؟ سر سوال یہ کہ میرے پاس کیوں آنا چاہے؟ جتھے جڑے کام کر رہے ہو کرو تو صحیح، کام کرو تاکہ پہچانے جاؤ. پھر بھی بہت سے لوگ ایسے ہیں جو گئے لیکن پھر آئے واپس. اگر کوئی بے روزگار ہوگا تو ہمیشہ میں حاضر ہوں. اگر کوئی کام کر رہا ہے تو میں نہیں اسے کہوں گا کہ بھی کام کرتا چھوڑ کے آئے. سب سے زیادہ پیسے آپ کس کو دے رہے تھے؟ ہنی البیلا کو. اچھا، ناصر چنوٹی سے بھی زیادہ؟ جی سر، اس لیے کہ اس نے میرے ساتھ کھڑے ہو کے انہوں نے کہا سر گل ہی کوئی نہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، آپ فکر نہیں کرنی آپ نے، اور ہم سنبھال لیں گے. دبئی ہے تو کیا ہوا؟ تو میں نے کہا جتنے یہاں سے دے رہے ہیں، ایک فارمولا بنایا تھا کہ اس میں 25% ایڈ ہو جائے گا ہر ایک کا. تو اس کو جتنے میں وہاں دے رہا تھا، اور وہ بھی اس نے آگے مجھ سے پتا کیوں بڑھوائے پیسے. نیو چھوڑ کے جب آیا نا، میں نے نہیں پتا، میں تو اینے لینے. تو میرا لاڈلا تھا وہ. میں نے کہا اللہ نے اتنا دیا ہو یار، ہنی البیلا لے لے گا، اس کے بچے لیں گے، تو اس میں مجھے کیا وہ ہے. میں تو بڑا خوش ہوتا ہوں، خاص طور پہ جس کو پسند کرتا ہوں. تو یہاں آ کے اس کا 33-34 لاکھ بنتا تھا، ٹیکس پا کے ان کا کرایہ انہوں کا پا کے، تو 40 لاکھ روپیہ بن جانا سی، جہاں انہوں کی رہائش یہ وہ سارا کچھ میرے ذمہ تھا. وہ تو شکر الحمدللہ. میں یہ نہیں کہتا خس کم جہاں پاک، جی میں کہتا بس کم جہاں پاک. بس وہ یہ اسی طرح سے یہ ہونا. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک شیئر کمنٹ کر دیں. ٹھیک ہے، ویڈیو واچنگ کا بہت شکریہ. چینل پہ نیا تو سبسکرائب کر دیں. اوکے، اللہ حافظ. بائے بائے، ٹاٹا، گڈ بائے.